अस्सलाम वालेकुम। 5 न्यूज़ के साथ मैं हूं करीजुल ऐन। बुलेटिन का आगाज करते हुए अब आपको बताएं कि बदनुमान अनासर से एक एक पाई वसूल करके अवामी फलाह पर खर्च करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ऐलान, कहा ऐसा निज़ाम मुतारिफ कराया है जिससे बदनुमानी की नजर होने वाला पैसा दोबारा खजाने में आएगा। गुज़श्ता 11 माह में खामियों को दूर करने पर पूरी तवज्जो दी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का केस असाइनमेंट एंड मैनेजमेंट सिस्टम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहना था कि जदीद टेक्नोलॉजी से लैस नया निज़ाम मुकदमात की ट्रैक एंड ट्रेस में मुआविन साबित होगा। निज़ाम के इजरा में ताउन करने पर कनाडा और अक़वाम मुत्तहिदा के मशहूर हैं। ई गवर्नेंस के निज़ाम की तरफ गामज़न है। वज़ारत कानून और इंसाफ मुकदमात की तफवीज़ के हवाले से बहुत काम कर रही है। वज़ीर कानून ने अपने खिताब में कहा कि शदीद टेक्नोलॉजी को अपनाते हुए 98% हुकूमती इकदामात को ई पोर्टल पर मुंतकिल किया। हुकूमती आमदन के हामिल मुकदमात के फौरी फैसलों की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। हुकूमती निज़ाम के लिए अदालती निज़ाम के साथ मिलकर काम करना ज़रूरी है। हमें मुकदमात के अल्तवा का माजी में शदीद सामना रहा। मुकदमात के अल्तवा से हुकूमत को करोड़ों रुपए का नुकसान होता है। अपोजिशन जमातों ने हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद को मजीद वुसअत देने का फैसला कर लिया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की क़यादत सिंध रवाना हो गई। 3 रोज़ा दौरे के दौरान ग्रैंड अलायंस इत्तेहाद के लिए अहम मुलाकातें शेड्यूल हैं। अपोजिशन अलायंस GDA की क़यादत से मुलाकात करेगा। अपोजिशन रहनुमा GA सिंध के सरबराह अयास पलेजो से हैदराबाद में मुलाकात करेंगे। वफ्द में महमूद अचकजई, असद कैसर, साहबजादा हामिद रजा, अखुनजादा हुसैन, BNP मेंगल और MWM से रहनुमा शरीक होंगे। अपोजिशन रहनुमाओं के वफ्द में सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा भी शामिल हैं। दौरे के दौरान बिजनेस कम्युनिटी और बार एसोसिएशन के अरकान से भी मुलाकातें होंगी। वफ्द PTI कराची के अहदेदारों से भी मुलाकातें करेगा। अपोजिशन रहनुमा सहाफ़ी बरादरी से भी मुलाकात करेंगे। अपोजिशन रहनुमाओं का इस्लामाबाद में 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान। 26 और 27 फरवरी को आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के उन्वान से कॉन्फ्रेंस होगी। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं अवाम मुल्क के मौजूदा हालात का हल चाहते हैं। कॉन्फ्रेंस में मसाइल के हल के लिए लाएअमल पेश करेंगे। कॉन्फ्रेंस में मीडिया और वकला को भी शिरकत की दावत देंगे। महमूद खान अचकजई ने कहा कि हमारी जद्दोजहद आइन और कानून की बालादस्ती के लिए है। बातचीत होगी तो मुल्क के मसाइल का हल निकलेगा। अवाम ने जिनको वोट नहीं दिया आज वो इक़्तिदार में हैं। पाकिस्तान में अवाम की बात करने वाला कोई भी नहीं। साबिक वज़ीर आज़म और कन्वीनियर अवाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी का रावलपिंडी में तकरीब से खिताब, कहा जहाँ इलेक्शन चोरी हो वहाँ मुल्क और मईशत नहीं चलती। मुल्क का नौजवान तालीम, इज्जत और अपने हुकूक मांगता है। मुल्क का नौजवान मायूसी की तरफ जा रहा है। 'चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से PTI वफ्द की 2 घंटे तवील मुलाकात हुई है। एलामी के मुताबिक उमर अयूब ने बानी PTI रहनुमाओं और कारकुनों को दरपेश मसाइल उजागर किए। शिकायत की कि अपोजिशन क़यादत के मुकदमा जानबूझकर मुख्तलिफ मकामात पर एक ही वक्त में मुकर्रर किए जाते हैं। उमर अयूब ने कहा कि ऐसा इसलिए किया जाता है कि अदालतों में पेशी मुमकिन ना हो सके। जेल हुकाम अदालतों के अहकामात पर अमल नहीं कर रहे। एलामी के मुताबिक इस्लाहात के एजेंडे पर वसी पैमाने पर स्टेक होल्डर से मुशावरत के लिए अपोजिशन क़यादत को मदऊ किया गया। चीफ जस्टिस ने PTI वफ्द को नेशनल जुडिशनल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के मुजव्वज़ा इजलास से भी आगाह कर दिया। 26वीं तरमीम के होते अदलिया PTI को कोई रिलीफ नहीं दे सकती। रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत कहते हैं कि चीफ जस्टिस ने बैलेंस करने के लिए PTI वफ्द से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर पगड़ियाँ उछाली जा रही हैं। बहुत सारे लोग टकराव की पॉलिसी चाहते हैं। आइन और कानून के दायरे में एहतजाज करना चाहिए। एक तरफ खत लिख रहे हैं, दूसरी तरफ एहतजाज हो रहा है। सोशल मीडिया पर इदारों पर तनकीद नहीं होनी चाहिए। रुकन कौमी असम्बली का कहना था कि टकराव की पॉलिसी का गुस्सा हम पर और बानी PTI पर निकलता है।
چیف جسٹس سے ملاقات کا پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، قانونی اصلاحات سے متعلق تجاویز وزارت قانون کو دینی چاہیے۔ پی ٹی آئی احتجاج کے نام پر انتشار پھیلاتی ہے۔ پی ٹی آئی کو آئین اور قانون سے ہٹ کر کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما بیرسٹر عقیل ملک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی قیادت کی پریس کانفرنس مضحکہ خیز ہے۔ 10 نکاتی ایجنڈے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو ریلیف ملے۔ پی ٹی آئی اجازت کے بغیر احتجاج کرتی ہے۔ دفعہ 144 عوام کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے نافذ کی جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی احتجاج کے نام پر انتشار پھیلاتی ہے۔ پی ٹی آئی نے ہمیشہ احتجاج کے دوران قانون کو ہاتھ میں لیا۔ جب آپ قانون توڑیں گے تو قانون حرکت میں آئے گا۔ اسلام آباد پر دھاوا بولنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پنجاب حکومت کا صوبے میں مریم نواز کمیونٹی ہیلتھ سروسز متعارف کرانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں صحت کی سہولیات کا جائزہ لیا گیا، جہاں 19 اہم ٹاسک پر مشتمل یہ منصوبہ پیش کیا گیا۔ 20,000 ہیلتھ انسپیکٹرز کی خدمات حاصل کی جائیں گی، جبکہ 39,000 لیڈی ہیلتھ ورکرز کو بھی اس سروس کا حصہ بنایا جائے گا، جس سے ورک فورس 60,000 سے تجاوز کر جائے گی۔ یہ سروس پولیو اور دیگر ویکسینیشنز کی ذمہ داری ہوگی اور مریضوں کا مستند ریکارڈ مرتب کرے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کمیونٹی ہیلتھ سروسز کو فعال کرنے کے لیے فوری اقدامات کا حکم دے دیا۔ مریم اورنگزیب تقریب سے خطاب کر رہی ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ مریم نواز کا شروع ہوگا اور آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ابھی جس طرح یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک انقلابی پروگرام ہے، میرے خیال میں یہ انقلابی پروگرام تو ہے ہی، لیکن یہ ایک معجزہ ہے۔ میں نے نہیں سنا، ابھی ڈپٹی کمشنر صاحب کہہ رہے تھے کہ کہیں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کی چیزیں موجود تھیں۔ پورے پنجاب میں جب ہم نے یہ پروگرام شروع کیا، کسی بھی جگہ کے اندر کہیں بھی ڈور ٹو ڈور کلیکشن کا نظام موجود نہیں تھا۔ اور میں اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ ضرور کہوں گی کہ جتنے میرے یہاں بھائی ممبر نیشنل اسمبلی، سینئر میرے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، ممبر پروونشل اسمبلی بیٹھے ہیں، آپ لوگوں کی جو شاباش ہے، آپ لوگوں کی جو تالیاں ہیں، وہ اس چیز کو بتائیں گی کہ یہ کتنا کامیاب، انقلابی اور کمال پروگرام ہے جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے۔ ابھی مجھے یہاں ایک میرے بھائی بیٹھے تھے میڈیا کا ہے عثمان، تو مجھے انہوں نے کہا کہ یہ پنڈی کے لوگ اتنے روکھے کیوں ہیں، تالیاں کیوں نہیں بجاتے، شاباش کیوں نہیں دیتے؟ تو میں نے ان کو کہا کہ یہ ہمارا مزاج ہے کہ ہم تھوڑی سی کنجوسی کرتے ہیں۔ ہم خوش ہیں، ہم سارے خوش ہیں کہ یہ چیف منسٹر پنجاب جو ہیں، انہوں نے جس طرح یہ ستھرا پنجاب تو ایک پروگرام ہے، میں آگے جا کے آپ کو بتاؤں گی کہ 1 سال ایک مثال قائم کی ہے چیف منسٹر پنجاب نے، اور ہمیں آج آپ کی شاباش، آپ کی تالیاں، آپ کی خوشی کے چہرے یہ بتائیں گے کہ کیا آپ چیف منسٹر پنجاب کی 1 سالہ کارکردگی پہ خوش ہیں؟ کیا آپ کو ان پہ فخر ہے؟ ستھرا پنجاب ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کا پروگرام ہے، سالڈ ویسٹ پروگرام کا پروگرام ہے، جو کہ آپ کے گھر سے کوڑا اٹھاتا ہے بغیر کسی تفریق کے۔ دیہی علاقوں اور شہری علاقوں میں یہ ویسٹ کلیکشن کا پروگرام ہے، اور یہ ویسٹ کلیکٹ کر کے پہلے ڈسٹ بن میں پھینک دیا جاتا تھا، وہیں سے ویسٹ ابل رہے ہوتے تھے، نہ کوئی اٹھانے والا ہوتا تھا، نہ کوئی نظام موجود تھا۔ اب یہ ڈمپنگ سائٹس کے ساتھ اس کا جو اگلا مرحلہ ہے، یہ لینڈ فل سائٹس اے ڈی بی میں آلریڈی سیگریگیشن پلانٹس کے ساتھ، لینڈ فل سائٹس کے ساتھ یہ پروگرام ہے، اور جو پروجیکٹ کا پہلا فیز سٹارٹ ہو گیا ہے، اور اگلا مرحلہ اس کا ویسٹ کلیکشن کے بعد یہ ویسٹ ٹو انرجی، جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ لوگ ویسٹ سے انرجی بناتے ہیں، ریسائیکل کرتے ہیں، ری یوز کرتے ہیں، تو اسی طرح یہ اس کا سیکنڈ فیز بھی انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ پنڈی ڈویژن کی 21 تحصیلوں میں یہ پروگرام ہے، اور اس میں پورا نظام موجود ہے۔ آپ کے گھر سے کوڑا اٹھا کر، آپ کی گلی سے کوڑا اٹھا کر، آپ کے محلے سے کوڑا اٹھا کر، آپ کے شہر سے کوڑا اٹھا کر یہ ڈمپنگ سائٹ پہ جائے گا،
और फिर डंपिंग साइट से लैंडफिल साइट पे जाएगा और इंशाल्लाह लैंडफिल साइट से ये सेग्रीगेट होकर ये वेस्ट टू एनर्जी का प्रोग्राम है। इसमें जितने लोग 1 लाख से ज़ायद इस प्रोग्राम में अब तक नौकरियां दी हैं, पूरी पंजाब की डिस्ट्रिक्ट में वज़ीर आला पंजाब की हदायत पे ये प्रोग्राम आउटसोर्स हो चुका है, ये अमल में आ चुका है, ये ऑन ग्राउंड है। तो आज जब मैं आपके सामने खड़ी हूँ तो अल्लाह ताला का फजल है कि मैं सुथरा पंजाब का ऐलान करने नहीं आई वज़ीर आला पंजाब की तरफ से, बल्कि उसके अमल, उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो इस वक्त हो रही है उसका ऐलान हम लोग कर रहे हैं। इसके साथ साथ जैसे मैंने पहले कहा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसके हम सब सिपाही हैं, जो आप सब लोग यहाँ बैठे हैं इस वक्त, चाहे वो ख़वातीन हैं, चाहे वो मियाँ साहब के पुराने साथी मेरे दाएं और मेरे बाएं तरफ बैठे हैं, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुंसलिक कारकुन यहाँ बैठे हैं, आप सबको मालूम है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जब जब इस मुल्क की बात दौड़ संभाली, चाहे वो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब हों जो इस मुल्क के 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे, चाहे वो वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब हों जब वो पंजाब के सूबे के वज़ीर आला थे, और अब अल्हम्दुलिल्लाह वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं। हमें कहा जाता था कि आपसे नैरेटिव नहीं बनता, हमसे नहीं बनता गाली का नैरेटिव, हमसे नहीं बनता फसाद और फितने का नैरेटिव, हमसे नैरेटिव बनता है इस कारकर्दगी, और हमसे नैरेटिव बनता है कि हम पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ दें। पीडीएम की गवर्नमेंट आई तो जो लोग 4-4.5 साल इस मुल्क की तबाही चढ़ा कर गए थे, मईशत की तबाही चढ़ा कर गए थे, तरक्की के मंसूबे बंद करके गए थे, बेरोजगारी करके गए थे, दहशत गर्दी को वापस ला कर गए थे, वो कागज़ एक जेब से निकाल कर कहा कि जी मेरे खिलाफ साजिश हो गई। जो इस मुल्क के खिलाफ 4.5 साल साजिश करके गए, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की का तरक्की करता मुल्क उसकी मईशत को तबाह करके गए, उसकी बुनियादों को हिला कर गए, वो हमसे सवाल पूछते हैं। हमसे सवाल गालम गलोच फितना फसाद और 9 मई का ना पूछें, उसका जवाब आपने देना है। हमसे सवाल पूछें कि मुल्क को डिफॉल्ट होने से शहबाज शरीफ ने किस तरह बचाया, हम जवाब देंगे। आप सवाल पूछें कि नवाज शरीफ ने 2013 से लेकर 2018 तक 21-22 घंटे की लोड शेडिंग सिफर कैसे की, हम जवाब देंगे आपको हम जवाब देंगे कि इस मुल्क का पहला मोटर वे नवाज शरीफ ने कैसे और कब 1990 की दिहाई में बनाया। इस मुल्क को मईशत तरक्की करती मईशत, एक ताकतवर मईशत किस तरह नवाज शरीफ ने बनाया। इस मुल्क को डिफॉल्ट पीडीएम की गवर्नमेंट में जब हमें कहा कि वो सियासत खत्म हो गई, ये क्या कर दिया शहबाज शरीफ साहब ने, तो शहबाज साहब ने कहा कि मैं मुल्क को, अपनी सियासत को जो है वो मुल्क के ऊपर तरजीह नहीं दे सकता, मेरा मुल्क जो है वो उसको मैं तरजीह दूंगा। और जिस तरह उन्होंने, मैं उसकी विटनेस हूँ कि किस तरह न्यूयॉर्क में वो मीटिंग हुई और जिस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने IMF की MD से मीटिंग करके जो बात की, वो उस वक्त उस घड़ी ये मुल्क डिफॉल्ट होने से बचा। और आज अल्लाह का शुक्र है, 4.5 साल वाले हमसे पूछते हैं जवाब, आज अल्लाह का शुक्र है कि 1 साल हुआ है। जो महंगाई है वो 9 साल की कम तरीन सतह के ऊपर, 35% महंगाई जो करके गए थे, मईशत तबाह करके गए थे, आज अल्हम्दुलिल्लाह 7 से 8% आ चुकी है। और इंटरेस्ट रेट लो हो रहा है, रेमिटेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रही है। इसी तरह स्टॉक एक्सचेंज जो है, एक दफ़ा हम सुनते थे जब खबर आती थी कि बुलंदी को छू रही है, तब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था, आज बुलंदियों को छू रही है तो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है। और जिस तरह अल्लाह ताला का शुक्र है, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की तरक्की, मुल्क को तरक्की देने का जो तसलसल है, उसको कौन पूरा कर रहा है? उसको आपकी बेटी, आपकी बहन मरियम नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब पूरा कर रही है। इस तरह से आवाज़ नहीं आ रही ताली की, और इस तरह से भी ताली की आवाज़ नहीं आ रही, पीछे से तो बिल्कुल नहीं आ रही। तो आज आपको, मुझे, पंजाब के लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को शहबाज शरीफ पर और मरियम नवाज शरीफ पर, जो नवाज शरीफ के सिपाही हैं, हम सब सिपाही हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में दोबारा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, दोबारा नवाज शरीफ की हुकूमत है, तो आज दोबारा पाकिस्तान खुशहाल है, तरक्की कर रहा है, हर तरफ एक खुशी का माहौल है। और वज़ीर आला पंजाब ने 1 साल में, जैसे मैंने पहले कहा, एक मिसाल कायम की है। चाहे वो दूसरे सूबे हों, चाहे वो दूसरी जमातें हों, एक बात करते हैं, बीबी कम ते कर रही है।
اس لیے مریم نواز شریف صاحبہ نے جب 1 سال سنبھالا تو بہت سے لوگ کہتے تھے یہ کیسے کام کریں گی، انہوں نے تو کبھی پبلک آفس ہی نہیں سنبھالا، اور آج وہ لوگ دوسرے صوبوں میں بیٹھے ہوئے صرف کیا کر رہے ہیں، پنجاب پر چڑھائی کر رہے ہیں۔ ہم کام کر رہے ہیں 1 سال میں مریم نواز شریف صاحبہ، میں اس بات کی وٹنس ہوں کہ وہ صرف اور صرف انہوں نے اپنی زندگی وقف کی ہوئی ہے پنجاب کے لوگوں کے لیے۔ کوئی لمحہ، کوئی وقت، کوئی منٹ، کوئی گھنٹہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ خاتون یہ سوچ نہیں رہی ہوتی کہ میں عوام کو ریلیف کیسے دوں، میں غریب عوام کو کس طرح روزگار دوں، کس طرح ان کی چھت دوں، کس طرح مفت دوائی دوں، کس طرح علاج دوں، کس طرح بچوں کو اسکالرشپ دوں، یہ تمام چیزیں وہ ہر وقت سوچ رہی ہوتی ہیں۔ اور اسی سوچ اور فکر کی وجہ سے 1 سال میں 50,000 بچوں کو اسکالرشپس پنجاب میں مل چکی ہیں۔ آج وزیر اعلیٰ پنجاب کا اپنی چھت اپنا گھر کے پروگرام کے تحت 6 ماہ میں 10,000 گھر بن رہے ہیں۔ 1 لاکھ گھر 1 سال میں انہوں نے ٹارگٹ دیے انشاءاللہ، اور 5 سال میں 5 لاکھ گھر لوگوں کو انشاءاللہ ملیں گے۔ اسی طرح آج شہباز شریف صاحب نے مفت دوائی شروع کی تھی ڈور ٹو ڈور، پھر 4.5 سال وہ بند رہی۔ کس دل سے بند رہی یہ آج تک سمجھ نہیں آئی کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے غریبوں کی دوائی کو بند کیا تھا۔ آج الحمدللہ پچھلے 3 ماہ میں 5 لاکھ لوگوں کو پنجاب میں ان کے گھر کی دہلیز تک مفت دوائی مل چکی ہے۔ اسی طرح نواز شریف کارڈیالوجی ہاسپٹل پبلک سیکٹر ہاسپٹل پہلا کینسر ہاسپٹل ہے 1000 بیڈ کا، دنیا میں 1000 بیڈ کا کہیں کینسر ہاسپٹل پبلک سیکٹر کا موجود نہیں، جو اس وقت بنیادیں کمپلیٹ ہو چکی ہیں اور فرسٹ فلور اس کا شروع ہو چکا ہے۔ نواز شریف کارڈیالوجی ہاسپٹل سرگودا انشاءاللہ جون میں شروع ہو جائے گی اس کی OPD۔ یہ سب کچھ 1 سال میں ہوا ہے۔ اور اسی طرح فیلڈ ہاسپٹل، اسی طرح کلینک آن ویلز، اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو پورے پنجاب میں 1250 BHU اور RHC اپ گریڈ ری ویمپ ہو کر کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور اس میں مریض جا چکے ہیں۔ ہر ہسپتال جو ہے اس کا ری ویمپنگ کا اور اپ گریڈیشن کا پروگرام مکمل ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ جو باقی ٹوٹل 3600 BHU RHC ہیں وہ اس جون کی ADP کے بعد دسمبر 2025 میں پنجاب کا ہر RHC ہر BHU جو ہے وہ مکمل ہوگا ڈسپینسریز اور مفت دوائیوں کے ساتھ۔ تو یہ اسی طرح جو اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو سڑکوں کا پروگرام ہے 700 سڑکیں جون 2025 میں مکمل ہو جائیں گی۔ اور آپ لوگوں کا جو بہت پارلیمنٹیرینز بھی آتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس، پلاننگ میں اندر بھی آتے ہیں کہ جو سیوریج کا معاملہ ہے، جو گلیوں کی سیوریج کا معاملہ ہے، تو میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ 2 دن پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب نے 139 سٹیز آف پنجاب کے اندر تمام سیوریج اینڈ ٹو اینڈ کا پروگرام اپروو کر دیا ہے۔ اس میں آپ کی ہر سڑک، ہر گلی، نہ صرف سیوریج بلکہ اس میں سینیٹیشن کا، سیوریج کا اور آپ کی اس گلی سڑک کا۔ اور شہباز شریف صاحب نے آپ کو یاد ہوگا سوکھیاں سڑکاں اوکھے پینڈے جو پروگرام شروع کیا تھا، وہ جو فارم ٹو مارکیٹ روڈ کا، وہ بھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس کی جو دوسرا فیز ہے اس کو بھی 2 دن پہلے اپروو کر دیا۔ اسی طرح ہیلتھ کے اندر بھی جس طرح یہ ڈور ٹو ڈور آپ نے ستھرا پنجاب کا پروگرام دیکھا ہے، اسی طرح ہیلتھ کے اندر کل وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو لیڈی ہیلتھ ورکر کا ایک کانسیپٹ تھا، اسی طرح لیڈی ہیلتھ انسپیکٹریٹ 60,000 پہلے فیز میں ہر گھر میں، چاہے وہ ایمونائزیشن ہو، چاہے وہ بیسک سکلز جو ہوتے ہیں میڈیکل آفیسر کے اندر، وہ آپ کے گھر تک جو میڈیکل ہے اس کی رسائی پہنچائیں گی۔ اور لیڈی ہیلتھ انسپیکٹریٹ کا نظام جو ہے وہ پورا اینڈ ٹو اینڈ، جو فیلڈ ہاسپٹل کے جانے سے پہلے یا RHC اور BHU جانے سے پہلے یا ڈسپینسری جانے سے پہلے دوائی اور علاج اس لیڈی ہیلتھ انسپیکٹر کے ذریعے آپ کے گھر آئے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو پروگرام ہے اس کے ذریعے دھیرانی پروگرام آپ نے ابھی خود 2 ہفتے پہلے شاید یا 15 دن پہلے آپ نے پنڈی میں دھیرانی پروگرام کو انوگریٹ کیا تھا، کلیکٹیو میرجز کا پروگرام۔ یہ بھی ایک شاندار پروگرام ہے اور صرف یہ وہ کر سکتی ہے جو ایک غریب ماں باپ کا دکھ بھی سمجھتی ہے، ان کی تکلیف بھی سمجھتی ہے اور ان کی مجبوریاں بھی سمجھتی ہے۔ تو دھیرانی پروگرام پنجاب کی جو بیٹی ہے مریم نواز،
انہوں نے اس کا نام بھی مریم نواز صاحبہ نے خود رکھا تھا دھی رانی پروگرام، اور وہ اس وقت پورے پنجاب میں جو ہے وہ شروع ہوا ہے۔ اسی طرح جو ایگریکلچر ہے، میرے یہاں سب بھائی بیٹھے ہیں، میں تالیاں آہستہ آہستہ کم ہو گئی ہیں، شاید تھاکے ہیں آپ لوگ۔ اورنگزیب کا 17 پنجاب کی افتتاحی تقریب سے خطاب جاری ہے، جس میں ان کا بتانا ہے کہ ڈور ٹو ڈور صفائی کی مہم جاری ہے۔ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے تحت گھروں سے کچرا بھی اٹھایا جا رہا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا 17 پنجاب کی افتتاحی تقریب سے خطاب جاری، جس میں ان کا بتانا تھا کہ مسلم لیگ نون عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دن رات کام کر رہی ہے اور اسی لگن کے ساتھ آگے بھی کام کرتی رہے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صاف ستھرا پنجاب ایک انقلابی پروگرام ہے، پنجاب کے ہر شہر کو مثالی بنائیں گے۔ بلیٹن کی جانب رخ کرتے ہوئے اپنے ناظرین کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے دورہ برطانیہ کے دوران مصنوعی ذہانت اور بغیر پائلٹ سسٹم سمیت جدید ٹیکنالوجیز کا مشاہدہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے برطانوی جنرل رولینڈ واکر کی دعوت پر وار منسٹر اور لارک ہل گیریجنز کا دورہ کیا، جہاں انہیں برطانوی فوج کی جدیدیت کے منصوبے اور ڈی پلے کی اسٹرائک بریگیڈ پر بریفنگ دی گئی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے اس دورے کو پاکستان کے وقار میں اضافے سے تعبیر کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ DG/ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز کے طلباء و طالبات سے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق جمعے کو DG/ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی لمز یونیورسٹی لاہور کے طلباء کے ساتھ خصوصی نشست ہوئی، جس کے دوران انہوں نے طلباء اور اساتذہ کے سوالات اور تحفظات کے تفصیلی جوابات دیے۔ DG/ISPR نے اس موقع پر سیکیورٹی صورتحال سمیت مختلف موضوعات پر طلباء کے ساتھ گفتگو بھی کی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے اسکاؤٹس کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ آج اٹھایا گیا ہر چھوٹا قدم ایک بہتر کل کی بنیاد ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ اپنے نوجوانوں کی کردار سازی میں اسکاؤٹس کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اسکاؤٹنگ نوجوانوں میں نظم و ضبط اور استقامت پیدا کرتی ہے۔ اسکاؤٹنگ نوجوانوں کو معاشرے کی خدمت کرنے کی ترغیب دلاتی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مزید کہا کہ خدمت اسکاؤٹنگ کی روح ہے۔ اسکاؤٹس کو چاہیے کہ تبدیلی لانے کے لیے ہر اول دستہ بنائیں۔ اسکاؤٹس کو بحرانوں اور روزمرہ کی زندگی میں خدمات کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور حملے کے 2 مقدمات میں PTI کے رہنما شاہ محمود قریشی کی عبوری ضمانت میں 9 اپریل تک توسیع کر دی۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے کیس کی سماعت کی۔ شاہ محمود قریشی کو آج جیل سے لا کر عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کا ریمانڈ پیپر عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے مقدمات کا ریکارڈ اور تفتیشی رپورٹ طلب کر رکھی ہے۔ یہاں اپنے ناظرین کو بتائیں کہ سندھ کابینہ کی سب کمیٹی نے مختلف ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی ہے۔ سانگھر کیڈٹ کالج میں 400 کلو واٹ انرجی سسٹم، صوبے میں سڑکوں کی تعمیر، آرٹ فلم ویب سیریز اور سندھ سینما کے فنڈز منظور۔ کڈنی سینٹر کراچی کو 50 کروڑ کی گرانٹ، جبکہ IBA سکھر کو 11 کروڑ 40 لاکھ روپے دینے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اپڈیٹ کر اپنے ناظرین کو ہم خبر کے حوالے سے کہ سندھ کابینہ کی سب کمیٹی نے مختلف ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی ہے۔ سانگھر کیڈٹ کالج میں 400 کلو واٹ انرجی سسٹم، صوبے میں سڑکوں کی تعمیر، آرٹ فلم ویب سیریز اور سندھ سینما کے فنڈز منظور کر لیے گئے ہیں۔ کڈنی سینٹر کراچی کو 50 کروڑ کی گرانٹ، جبکہ IBA سکھر کو 11 کروڑ 40 لاکھ روپے دینے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ سندھ کابینہ کی سب کمیٹی نے مختلف ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی ہے۔ سانگھر کیڈٹ کالج میں 400 کلو واٹ انرجی سسٹم، صوبے میں سڑکوں کی تعمیر، آرٹ فلم ویب سیریز اور سندھ سینما کے فنڈز بھی منظور کر دیے گئے ہیں۔ کڈنی سینٹر کراچی کو 50 کروڑ کی گرانٹ، جبکہ IBA سکھر کو 11 کروڑ 40 روپے
40 लाख रुपए देने की हिदायत कर दी गई है। अपडेट करें अपने नाज़रीन को सिंध काबीना की मंजूरी के हवाले से कि सिंध काबीना की सब कमेटी ने मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों की मंजूरी दे दी है। तरक्याती मनसूबों की सिंध काबीना ने मंजूरी दे दी है। अहम फैसला है, सिंध सांगर कैडेट कॉलेज में 400 किलोवाट एनर्जी सिस्टम मुतारिफ करा दिया गया। सूबे में सड़कों की तामीर, आर्ट फिल्म, वेब सीरीज और सिंध सिनेमा के फंड्स मंजूर कर लिए गए। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे शकील नाज से। जी शकील नाज, बताइएगा इन तरक्याती मनसूबों के लिए फंड्स भी मुख्तस करने का कह दिया गया है। सिंध काबीना ने अपनी एक सब कमेटी बनाई थी जिसमें 8 मंसूबों के लिए जो है वो अब इस सब कमेटी ने मंजूरी दे दी है। सब कमेटी के जो इजलास है उसके मिनट्स जारी कर दिए गए हैं। इसमें पहला फैसला किया गया कि सांगड़ के कैडेट कॉलेज को 400 किलोवाट का जो एनर्जी सिस्टम दिया जाएगा। सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में रोड बनाने के लिए महकमे बल्दियात की जो मंसूबा है उसके तहत 7 करोड़ 78 लाख रुपए जारी किए जाएंगे। सब कमेटी ने आर्ट फिल्म सिनेमा और वेब सीरीज के ड्रामों के लिए फंड देने की मंजूरी दे दी। किडनी सेंटर कराची को 50 करोड़ रुपए की एक मरतबा ग्रांट दे दी और जिला दादू के सैलाब से बचाव के लिए MNV ड्रेन को मजबूत करने के लिए फंड देने का मंजूरी दे दी गई। सिंध में प्राइमरी और हाई स्कूल की तालीम को बेहतर बनाने के लिए कंसल्टेंट भर्ती करने की मंजूरी दी गई। 2017 से 2024 तक यूनिवर्सिटीज में जो दाखिला फीस और इम्तहानी फीस नहीं ली गई उसके जो बकाया जाते हैं उसकी देने की मंजूरी दी गई। और आखिरी फैसला ये किया गया कि सिंध में नई नौकरियां दी जाएंगी और नई नौकरियों के लिए जो इंटरव्यू वगैरह के इंतजाम हैं उसके लिए IBS सक्खर को 11 करोड़ 40 लाख रुपए देने का हुक्म दिया गया। बहुत शुक्रिया शकील नाइज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। उकला का SSP हैदराबाद के खिलाफ एहतजाज तीसरे दिन भी जारी। उकला की जानिब से SSP हैदराबाद फारूक लंजार को हटाने का मुतालबा। मजीद जानते हैं शहरियार शौकत की इस रिपोर्ट में। पुलिस और वकला का तनाजा ताहाल हल न हुआ। मलिर बार में तीसरे दिन भी यौम स्याह मनाया जा रहा है। मलिर बार एसोसिएशन ने SSP हैदराबाद को हटाने का मुतालबा कर दिया। मलिर बार एसोसिएशन की कॉल पर मलिर कोर्ट की इमारत के आगे वकला का एहतजाज हुआ। वकला ने SSP हैदराबाद के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और SSP हैदराबाद की बरतरफी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान किया। मलिर बार एसोसिएशन के सदर ने बात करते हुए कहा कि SSP हैदराबाद की जानिब से जाली इस्तकबाल कराया जा रहा है। करप्ट लोगों के इस्तकबाल से क्या मैसेज दिया जा रहा है? एहतजाज में मलिर बार के सदर इरशाद शर, जनरल सेक्रेटरी अयाज चांडियो, अब्बास खटक और दीगर वकला ने शिरकत की। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज सिंध पुलिस में कई तबादले हुए लेकिन SSP हैदराबाद का तबादला नहीं किया गया। कैमरा टीम के साथ शहरियार शौकत, 5 न्यूज, कराची। कामरान खान टिसोरी ये कहते हैं कि पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं। कानून की पासदारी करें और अपनी शनाख्त को फख्र बनाएं। सोशल मीडिया पर बगैर तस्दीक खबर फैलाना महज़ब मुआशरे की निशानी है और ना ही इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है। चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद के खिलाफ सरजानी टाउन में दर्ज गाड़ी जलाने के मुकदमे में जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया। डिविजनल मजिस्ट्रेट शरकी में आफाक अहमद के खिलाफ सरजानी टाउन में दर्ज गाड़ी जलाने के मुकदमे की समाअत हुई। आफाक अहमद के जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर फैसला कुछ देर में सुनाया जाएगा। जमात इस्लामी ने मोहल्ला कमेटियां बनाने का ऐलान कर दिया। हुकूमत के मुस्बत कामों की हिमायत और मनफी कामों के खिलाफ एहतजाज किया जाएगा। मुनिम जफर कहते हैं कि कराची के हक के लिए जिद्दोजहद की तहरीक जारी रहेगी। फॉर्म 47 से वजूद में आने वाली हुकूमत को मसाइल नजर क्यों नहीं आ रहे? हुकूमत को अपना नजरिया तब्दील करना होगा। हक लेना जानते हैं, शहरियों को हक देना होगा। जमात इस्लामी कराची ने शहर कराची में बेहंगम ट्रैफिक से शहरियों की हलाकतों और हुकूमत की खामोशी के खिलाफ 15 से ज़ायद मकामात पर एहतजाजी मुजाहरे किए। लियाकताबाद 10 नंबर पर होने वाले एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए मुन्नम जफर का कहना था कि शहरियों को बेदर्दी से वाटर टैंकरों और डंपरों से कुचला जा रहा है। नाहल फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत कहती है कि शहरी एहतजाज न करें। हुक्मरानों सुन लो, कराची लावारिस नहीं है। इस सूबे पर पराजमान है, हर तरीके से इस शहर के वसाइल को भी लूट रहे हैं।
अमीर जमात इस्लामी कराची का कहना था कि हम मोहल्ले की सतह पर कमेटियां तश्कील देकर मसाइल के हल के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। एहतजाज के दौरान शुरका बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर मजम्मती नारे दर्ज थे। कराची के इलाके सरजानी टाउन के बरूही गोट में गटर में गिरकर बच्चा जाँ बहक हो गया। पुलिस का कहना है कि बच्चा घर के बाहर खेल रहा था कि गटर में गिर गया। बच्चे की शनाख्त 3 साल असदुल्ला वल्द मोहम्मद फैसल के नाम से हुई। गटर की सफाई के लिए बच्चे के वालिद ने खाकरोब को बुलाया था। पुलिस ने बताया कि बच्चे का वालिद काम पर गया हुआ था। वाकया खाकरोब के जाने के बाद पेश आया।